अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, रोम झर रहा था और नेहरू बांसुरी फूंक रहा था। वो फूंक रहा था, धड़ाधड़ बांसुरी बजाई जा रहा था। पंजाब के अंदर जो होलनाकी है, डेवस्टेशन है, जो तबाही और बर्बादी है, पंजाब नाज़रीन उजड़ कर रह गया। पंजाब की जो बुनियादें थी वो हिल कर रह गई हैं। हुकूमत आपके साथ झूठ बोल रही है, इंतजामिया आपके साथ झूठ बोल रही है, ये वही बांसुरी बजाने वाला काम कर रही है। इनकी इनकम्पिटेंस है, इनकी नेग्लिजेंस है, इनका फेलियर है, मैसिव फेलियर है पंजाब गवर्नमेंट का मरियम नवाज शरीफ साहिबा का। बल्कि अब तो ये लोगों की तौहीन कर रहे हैं, यानी तज़ीक पर उतर आए हैं। ये उस लेवल पर नादरी चले गए कि जहां पर ऑलरेडी जो एक डिफरेंस था हम कीड़े मकोड़ों में या हम चवलों में और इस हुकूमत के अंदर, और ये चवल लफ्ज में इस्तेमाल कर रहा हूं चूंकि पंजाब के अंदर ही एक किसान एक पुलिस वाले को कह रहा था कि सर मेरा सामान अंदर पड़ा हुआ है, मैं अभी नहीं घर छोड़ सकता। तो पुलिस वाले ने कहा, ओए चवल, तू मुझे रेस्क्यू वाला समझ रहा है, मैं SHO हूं। ओए चवल। तो हम जो चवले हैं नादरीन, इन चवलों और ये जो अशराफिया है, जो हुक्मरान हैं, ये जो बहुत बड़े बड़े पढ़े लिखे बाबू हैं, इनके दरमियान जो डिफरेंसेस हैं वो तो बड़े वाजे थे। लेकिन जो डेवस्टेशन है, ये जो तबाही और बर्बादी है, इसने इन चीजों को मजीद बयान कर दिया, मजीद इसकी जो एक बदबूदार शक्ल है उसे हमारे सामने रख दिया। और ऐसी खबरें, ऐसी डिटेल्स आ रही हैं जो कि बड़ी खौफनाक है। देखिए, एक काम तो हम सब कर सकते हैं जो कि हमारे बस में, दुआ कर सकते हैं। हमें पंजाब के लिए नाज़रीन दुआ करनी चाहिए, मेरे और आपके बस में यही है, और हमें जरूर करना चाहिए। देखिए, हमारा इस चीज के ऊपर कामिल यकीन है कि गैबी मदद आ सकती है। शायद अल्लाह ताला को मौजज़ा करे तो करे, नहीं तो ये जो बर्बादी है ये मजीद होती जाएगी और ये चीजें कंट्रोल नहीं हो रही, ये कंट्रोल से बाहर निकल गई हैं। और ये अच्छा, ये खुद हमारा क्या किया धरा, हमने खुद नेचर के साथ छेड़ा है। हमने खुद जो नेचर का, कुदरत का जो दरियाओं की जगह थी बहने की, हमने उसके साथ छेड़छाड़ की है। हमने खुद अपने क्लाइमेट को बर्बाद किया है ना। हमने खुद अपने हाथों के साथ गिरें लगाई हुई हैं जो अब दांतों से खोलने से भी नहीं खुलेंगी। ये चीखों पुकार निकलेगी। मैं सिर्फ नंबर आपके सामने रख दूं, पंजाब में सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक, जो कि इंतहाई अंडर रिपोर्टिंग हो रही है, ये कम बताए जा रहे हैं, 5.1 मिलियन, 50 लाख से ज्यादा बंदा इफेक्ट हो चुका है। और उससे भी ज्यादा खौफनाक बात यह है नाज़रीन के 10 लाख एकड़ से ज्यादा फार्मिंग लैंड, वो लैंड जहां पर फसलें उगती थी, जहां पर सब्जियां उगती थी, जो कि हमारी ज़राई जमीन थी, वो सारी मुतासिर हो गई है। अब ज़ाहिर किसान ने अगले महीने के आखिर तक या उससे अगले महीने में गंदम बीजनी थी, वो अब नहीं बीज सकेगा। उसकी जमीनें बर्बाद हो गई। जहां पर पानी उतरा भी है वहां पर नादरीन इतनी ज्यादा रेत आ गई है कि उस जमीन की जो जरखेजी थी वो बिल्कुल खत्म हो गई है। और वो कह रहा है कि मुझे अब लंबा टाइम चाहिए जमीन को दोबारा से ठीक करने के लिए, जमीन को दोबारा से मामूल के ऊपर लाने के लिए। तो ये अंदाजा लगा लें। फिर नाज़रीन एक और में नंबर देख रहे थे, बड़ा बड़ा परेशान को नंबर है, जहां पर लाइफ स्टॉक बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ है, जानवर, गाय, बच्चे, भैंसे बहुत ज्यादा मुतासिर हुए। उसके साथ साथ नाज़रीन बर्ड्स, परिंदे, आपके तोते, कबूतर, ये इनके बारे में डाटा देख रहा था। तकरीबन 20 से 25 हजार नाज़रीन ऐसे बर्ड्स हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि वो शेड्स के अंदर बंद थे, या लोगों ने जो उनके लिए पिंजरे वगैरह बनाए हुए थे वहां पर बंद थे, और उनके बारे में भी, यानी वो भी उस सैलाब की नजर हो गया। तो ये तबाही सैलाब, और ये फिर जब भी कुदरत फिर अपनी चीजें क्लेम करने आती है, फिर नाज़रीन वो कोई चीज नहीं देखती। अब मैं चंद खबरें आपके सामने रखता हूं, आपको अंदाजा होगा कि पंजाब के अंदर एक कैसा बिहेवियर अनफोल्ड हो रहा है। ये नाज़रीन मुजफ्फरगढ़ से आज एक वीडियो आई है जहां पर डांगे मारे गए हैं, सोटे मारे गए हैं, बैत चले, पटकार निकले। हुआ यह है कि हुकूमती टीम सैलाब जदगान के बजाय नून लीग के वोटर्स को, अब ये अहमद हसन बोबक साहब, इन्होंने लिखा है कि हुकूमती टीम सैलाब जदगान के बजाय नून लीग के वोटर्स को सैलाब जदगान बनाकर इमदाद दे रही थी। असल सैलाब जदगान ने सोटे मारने शुरू कर दिए, और उसके बाद नाज़रीन जो पटकार वहां पर निकले हैं, उधेड़ कर रखा है लोगों ने। यानी वो डांग फेरी है कि बिल्कुल तबाही निकली है। एक तो नाज़रीन सैलाब है, ऊपर से लोगों का मजाक उड़ाना, लोगों का तमस्खर उड़ाना, लोगों की सफेद पोशी को तार तार करना, लोगों की खवातीन के मुंह में जाकर कैमरे देना। और ये हुकूमत खुद कर रही है, ये साफी है, जर्नलिस्ट नहीं कर रहे नाज़रीन, हुकूमत खुद कैमरे लगा रही है। लोगों के बच्चों के नाज़रीन उनके चेहरों को एक्सपोज करना, मासूम बच्चों के बीच में जाकर मरीब साहब बैठ जाती है, इधर कैमरामैन लग जाते हैं। अच्छा, उसके बाद नाज़रीन रोटी का डब्बा देते हैं। और ये बात आप ज़हन में रखें, जो किसान है, ये भाई, ये जो लोग हैं, ये जिन्हें ये गरीब तस्वुर करके आज जिनकी गुर्बत के साथ खेल रहे हैं, ये गरीब नहीं है, ये इस पूरे मुल्क का पेट पालते हैं। ये दहाइयों से मेरे और आपके लिए रोटी का बंदोबस्त करते हैं, जिनके बीच में बैठकर हम कम ही लोग इनके बीच में बैठकर इनका मजाक उड़ाते हैं, इनके बच्चों का मजाक उड़ाते हैं। मैं सिर्फ ये, आप खबर देख लें, ये मुजफ्फरगढ़ के अंदर ही हुआ है, वहां पर ये किया जा रहा है। और इनकी आप हद देखें, इनकी औकात देखें आप, और ये लोगों के साथ कहां पर चले गए। ये नाज़रीन मुजफ्फरगढ़ का है कि वहां पर जो डिप्टी कमिश्नर है मुजफ्फरगढ़ के, वो लोगों को नाज़रीन रोटियां दे रहे हैं। रोटियां देते हैं, वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं ये तुम्हारी दवाइयां हैं और ये 6 रोटियां हैं, जाओ और बच्चों को खिलाओ। ये इमदाद कहां से आई? अब वो खुद डिप्टी कमिश्नर पूछ रहा है कि ये इमदाद कहां से आई। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ का सैलाब से घिरे 3 शहरियों को 6 रोटियां देते हुए डब्बे पर लिखी मरियम नवाज की तस्वीर दिखाकर सवाल।
شاید مریم صاحبہ نے ناظرین نہ کہا کہ یہ سب کچھ تم لوگوں نے کرنا ہے، شاید مریم صاحبہ نے واقعتاً نہ کہا، ان کی ہدایات نہ ہو، لیکن مریم صاحبہ ایسی چیزوں کی جب ناظرین تائید کرتی ہیں، جب ایسی چیزوں کو شیئر کرتی ہیں، پسند کرتی ہیں، تب جا کر یہ جو بابو بیوروکریٹ ہے ہمارا، یہ بابو یہ کام کرتا ہے۔ اس بابو کے بارے میں ناظرین کہا جاتا ہے کہ پڑھا لکھا ہے، اور یہ بابو جب بھی نکلتا ہے پتلون ٹائٹ پہنتا ہے، یہ ٹائی یہاں پر جوڑ کر پہنتا ہے بابو، یہ انگریزی بولتا ہے، اس نے آئی فون اٹھائے ہوئے ہیں بابو نے، اور بابو خوشبو لگاتا ہے بابو، اور بابو خوشبو لگا کر لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ یہ جو تمہارے لیے 6 روٹیاں لایا ہوں، یہ 6 روٹیاں تمہارے پاس کس نے بھیجی ہیں؟ بھوکے کو روٹی دیتے ہوئے ناظرین یہ بابو آپ کا بیوروکریٹ ڈپٹی کمشنر یہ سوال پوچھ رہا ہے، تو وہ جو روٹی لے رہا ہے کہہ رہا ہے جی سر مجھے پتا ہے یہ مریم نواز صاحبہ نے بھیجی ہیں، جو ہی وہ مریم نواز صاحبہ کہہ رہے ہیں یہ بابو اس کے ہاتھ میں روٹیاں دیتا ہے۔ کس قدر توہین کرے یہ واقعتاً یہ پاکستانی عوام کو ناظرین کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں یا جانور تصور کرتے ہیں۔ اپنی عوام کے ساتھ ناظرین یہ کون کرتا ہے؟ اپنے لوگوں کے ساتھ آپ کیوں لگا رہے ہیں تصویریں؟ آپ کیوں تشہیر کر رہے ہیں؟ 6 روٹیاں دیتے ہوئے آپ کیوں ان سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ کس نے امداد بھیجی؟ یہ کس نے امداد؟ پھر ادھر ہی مظفر گڑھ میں ناظرین سوٹے چلے ہیں، لاٹھیاں چلی ہیں، نہیں ہونا چاہیے لیکن یہ بڑی پریشان کن۔ اب ایک اور ناظرین آپ خبر دیکھیں، یہ اس سے بھی زیادہ خوفناک۔ ملتان جلال پور پیروالا میں سیلاب متاثرین کو ریسکیو کرنے والی کشتی الٹنے سے خاتون سمیت 5 بچے ڈوب گئے۔ کشتی میں 30 افراد سوار تھے، خاتون اور بچوں کو لائف جیکٹس نہیں پہنائی گئی۔ ریسکیو 112 کے پاس ضلع بھر میں صرف 24 لائف جیکٹس ہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیں ناظرین، سیلاب آیا ہوا ہے، اس کو سیلاب کو آئے ہوئے لگ بھگ میرے خیال میں کوئی 2 ویکس ہو گیا ہمارے پاس، یا شاید اس سے زیادہ کا ٹائم ہے، اس سے پہلے فورکاسٹ موجود تھی۔ پورے ضلع کے اندر ناظرین ٹوٹل 24 لائف جیکٹس ہیں، 30 لوگ انہوں نے کشتی کے اندر بٹھائے ہوئے ہیں، یعنی 6 لوگ بغیر لائف جیکٹس کے بٹھائے ہوئے ہیں۔ کشتی الٹتی ہے اور ایک ماں اور 4 بچے ناظرین اس کی جان سے چلے گئے، وہ ڈوب کر مر گئے ہیں۔ یہ ٹریجڈی دیکھیں، یہ چیزیں آپ نے مینج کرنی تھی، آپ نے ہنگامی حالات میں یہ لائف جیکٹس یا پھر اتنے لوگوں کو کشتی کے اندر بٹھانا تھا جتنے لوگ یہ موجود ہوتے ہیں۔ ریسکیو 112 کی جانب سے یہ ہوا ہے، بڑا کردار ہے اس ادارے کا، بڑا رول ہے، بہت بڑا رول ہے، انہوں نے بڑا زبردست کردار، لیکن یہ چیزیں مہیا کرنا اس وقت ناظرین گورنمنٹ کا کام ہے، حکومت کا کام ہے، ان کے لوگوں کا کام ہے کہ آپ اس طرح سے لوگوں کی زندگیوں کو ولنریبل نہ کریں۔ لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 1 ماہ اور چند بچوں کی ناظرین جان چلی۔ اب یہ جو جلال پور میں ہی ہے، جلال پور پیر والا میں ہی ہے، اس وقت رات کی تاریخ میں ناظرین وہاں پر اعلانات کیے جا رہے ہیں، اور وہ یہ کیا جائے بھائی گھروں سے بھاگو، یہاں سے نکلو، بھاگو یہاں سے نکلو۔ یہ آپ ویڈیو سن لیں۔ ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں، جلال پور شہر کو سیلاب کا شدید خطرہ ہے، کسی بھی وقت شہر میں پانی داخل ہو سکتا ہے۔ انتظامیہ کی طرف سے آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ آپ فوراً اپنے مناسب اور ساز و سامان کے ساتھ محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ ناظرین بہت ہی خوفناک اور خطرناک قسم کے ویژولز آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، دعائیں کریں، پنجاب کے لیے دعائیں کریں، اور بڑی بری صورتحال ہے ملتان کے اندر جو اس وقت بنی ہوئی ہے، اور مختلف جگہوں کے اور اوپر۔ اس کے بعد اس نے سندھ کی طرف جانا ہے۔ اچھا ناظرین، تحریک انصاف کے 2 گروپس آپس میں لڑ گئے ہیں، اور وہ لڑ رہے ہیں کہ عمران خان مائنس ہو رہے ہیں، عمران خان مائنس نہیں ہو رہے۔ سوشل میڈیا پر انہوں نے ٹھٹھے لگائے ہوئے ہیں، لوگ ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، تمسخر اڑا رہے ہیں، اور وہ آپس میں موقع دے رہے ہیں کہ ان کا مذاق اڑایا جائے۔ ایک تو یہ بات سمجھے کہ تحریک انصاف کی جو باہر لیڈرشپ ہے ناظرین، ان میں سے بے شمار ایسے جنہوں نے بہت مارے کھائی ہیں، جنہوں نے بہت قربانیاں دی ہیں، جن کی جوانیاں رول گئی ہیں، جن کے بچے رول گئے ہیں، جن کے بچے ذہنی مریض ہو گئے ہیں، اس کے باوجود جا کر انتہائی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک امچور سا بیہیویئر کے سوشل میڈیا پر مائنس عمران، یعنی ایک علیمہ خان گروپ ہے، ایک گنڈا پور گروپ ہے، تو یہ آپس میں اس وقت بالکل یعنی نوچ رہے ہیں ایک دوسرے کو۔ اس سے زیادہ اور کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ آئی ہوپ سو ناظرین پاکستان کے اندر کبھی تو ہماری پولیٹکس میچور ہو، ایشوز کے اوپر بات چیت کرے، کبھی تو ہم ان چیزوں سے نکلیں، ذاتی آنا، ذاتی ٹویٹ، ذاتی کھنت سے نکلیں، اور ہم ایک سٹینڈرڈ کے اوپر آ کر، ایک لیول کے اوپر آ کر ناظرین گفتگو اور بات چیت کریں۔ یا شاید اس کی سپیس ہی ہمارے پاس موجود نہیں ہے، ہم نے صرف چغل لگانے، ٹھٹھے لگانے اور اسی طرح کی چیزیں کرنی ہیں۔ گنڈا پور صاحب نے ناظرین ویڈیو جاری کی کوئی 2 منٹ کی، اور باڈی لینگویج گنڈا پور صاحب کی آپ جانتے ہیں، تڑیاں شڑیاں مرگاتے ہیں، ویسے بات کرتے ہیں تو صحیح گھرجتے ہیں، تو گھرجتے ہوئے انہوں نے ویڈیو کیا، انہوں نے کہا کہ جناب سپٹمبر میں خان نے کہا کہ پشاور میں جلسہ ہوگا، تو جلسہ تو ہوگا، ہم آپ کو 5-6 دن پہلے بتا دیں گے، ہم اعلان کر دیں گے، اور اس کے بعد باقاعدہ سے جلسہ پشاور میں ہی ہوگا، اور بڑا زبردست اور تگڑا قسم کا جلسہ ہوگا۔ اب یہ جلسہ پشاور کے اندر ناظرین زیادہ امپورٹنٹ ہوگا، بہت ہی زیادہ اہم ترین ہوگا، اس کے اندر بہت ساری چیزوں کے حوالے سے اعلانات کیے جائیں گے۔ اب ساتھ ساتھ ناظرین تحریک انصاف نے بھرپور حمایت کر دی ہے 8 تاریخ کی ہڑتال کی بلوچستان کے اندر، جہاں پر اختر مینگل صاحب اور ان کے ساتھ جو ایک ٹریجڈی، اللہ تعالیٰ نے بہرحال اس میں ان کی جان بچ گئی، لیکن کافی زیادہ شہادتیں ہوئی ہیں، ایک بہت ہی خوفناک واقعہ ان کے ساتھ پیش آیا، اس کے حوالے سے تحریک انصاف نے باقاعدہ سے انہیں یہ اس ہڑتال کی مکمل نہ صرف حمایت کا اعلان کیا ہے، بلکہ وہ سٹینڈ کر رہے ہیں اختر مینگل صاحب کے ساتھ۔ خیال رکھیے گا، مزید اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔